बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अहलि बैतिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मैं हूँ आपका मेज़बान हाफिज़ नईम अहमद और आप देख रहे हैं CP डायरीज़ की खुसूसी रमज़ान ट्रांसमिशन रूह रमज़ान। नाज़रीन, ये महीना इंतहाई बरकत, रहमत और जहन्नम से निजात वाला महीना है और अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया कि रमज़ान जो है वो मेरा महीना है और इस महीने में हम लोग जो है वो रोज़े रखते हैं और रोज़े की जज़ा अल्लाह पाक की ज़ात देती है। अल्लाह पाक हम सब को बाअमल तरीके से रमज़ानुल मुबारक के रोज़े रखने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। नाज़रीन कराम, रोज़े की काफ़ी जो है वो अहमियत है और इसके काफ़ी फ़वाइद भी हैं, तो इंशाअल्लाह इसकी बरकतें हम अपने नेक्स्ट एपिसोड में जो है वो बयान करेंगे। अभी आज हमारी ये पहली ट्रांसमिशन है और आज हमारे साथ हमारे सेट पे मौजूद हैं आलमी शोहरत याफ्ता सना खान जनाब मोहम्मद शहजाद कादरी साहब। कैसे हैं हुज़ूर, आप ठीक ठाक? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। माशाअल्लाह, हम आपको अपने सेट पे खुशामदीद कहते हैं। और ये नात खाने का शौक़ आपको कब से जो है वो हुआ? जी नहीं भाई, ये बचपन से शौक़ था हुजूर की नौकरी करने का। माशाअल्लाह। तो वालिद साहब ने बहुत सपोर्ट किया और वालिद साहब के जाने के बाद हुजूर का नौकर बनने की एक कोशिश कर रहा हूँ और जिक्र करने की कोशिश कर रहा हूँ कि आज मैं एक अच्छा नात खां बनूँ। माशाअल्लाह, अल्लाह पाक आपको काफ़ी बरकत दे। जी, मैंने वैसे काफ़ी बार आपको सुना भी है, तो माशाअल्लाह बड़ी खूबसूरत आवाज़ है आपकी और आप माशाअल्लाह जो है वो हुजूर की सना खानी इस तरह करते हैं कि माशाअल्लाह लोग जो लुत्फ़अंदोज़ होते हैं। अल्लाह पाक आपको सलामत रखे। तो आज आप हमारे नाज़रीन को कौन सा कलाम सुना? आज मैं अपने कलाम का आपके लिए और सब मेंबर्स के लिए और जितने सुनने वाले हैं, समात करने वाले हैं, उनके लिए खूबसूरत तोहफ़ा लेके आया हूँ कलाम्स का। आप सुनिएगा और आपका दिल मैं कोशिश करूँगा मुनव्वर करने की, लेकिन आप सुनिएगा उसको। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, चलें बिस्मिल्लाह करें। महशर में सभी ढूंढ गए सरकार कहाँ है, सरकार पुकारेंगे गुनाहगार कहाँ है। सरे हश्र भी गूंजेगा लबैक का नारा, सरे हश्र भी गूंजेगा लबैक का नारा। करते थे जो इस नार का इनकार कहाँ है, सरकार पुकारेंगे गुनाहगार कहाँ है, सरकार पुकारेंगे गुनाहगार कहाँ है। करम करन सरकार ते जग तो लुक दे नहीं, करम करन सरकार ते जग तो लुक दे नहीं। माली जूंदे होण ते बूटे सुक दे नहीं, करम करन सरकार ते जग तो लुक दे नहीं, करम करन सरकार। हो मुनकिराए सड़दे बलदे रहना है, आशिकाए भी महफिल कर दे रहना है। दरिया बानू बन जे पाए रुक दे नहीं, दरिया बानू बन जे पाए रुक दे नहीं। माली जूंदे हो ते बूटे सुक दे नहीं, करम करन सरकार। हाँ, उनकी चौखट हो तो कासा भी पड़ा सजता
ہے ان کی چوکھٹ ہونٹوں کا سا بھی پڑا سجتا ہے ان کی چوکھٹ ہونٹوں کا سا بھی پڑا سجتا ہے ان کی چوکھٹ ہونٹوں کا سا بھی پڑا سجتا ہے در بڑا ہو تو سوالی بھی کھڑا سجتا ہے در بڑا ہو تو سوالی بھی کھڑا سجتا ہے شہنشاہوں کے مقدر میں یہ زیبائی کہا شہنشاہوں کے مقدر میں یہ زیبائی کہا کیونکہ جن کا در جن کا در کی غلامی کا کڑا سجتا ہے جن کا در ان کی غلامی کا کڑا سجتا ہے شہنشاہوں کے مقدر میں یہ زیبائی کہا کیونکہ جن کا در کی غلامی کا کڑا سجتا ہے جن کا در کی غلامی کا کڑا سجتا ہے جن کا در کی غلامی کا کڑا سجتا ہے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت کلام ہمیں سیرات قادری صاحب سنا رہے تھے. دل تو کر رہا تھا ان کو سنتے ہی جائیں لیکن وقت ہوا ہے ایک بریک کا. انشاءاللہ وقفے کے بعد حاضر ہوتے ہیں. پروگرام میں ایک دفعہ پھر خوش آمدید ناظرین. وقفے سے پہلے ہمیں شہزاد قادری صاحب مزے مزے کے کلام سنا رہے تھے. اب ہمارے پاس سیٹ میں موجود ہیں سید رباز علی بخاری صاحب جو ہمیں منقبت سنائیں گے اور ہمارا پروگرام اختتام کی طرف جائے گا. علی ورگا زمانے تے کوئی پیر وکھا مینوں علی ورگا زمانے تے کوئی پیر وکھا مینوں علی باج محمد دا علی باج محمد دا کوئی ویر وکھا مینوں علی ورگا زمانے تے کوئی پیر وکھا مینوں اچھی ذات علی دیے کائنات علی دیے اچھی ذات علی دیے کائنات علی دیے اچھی ذات علی دیے
بدن کسے دیوی جاگیر وکا مینو علی ورگا زمانے دے کوئی پیر وکھا مینو جیڑی سر تیری دا دے سب کچھ وار دے جیڑی سر تیری دا دے جیڑی سب کچھ وار دے زینب جئی دنیا تے زینب جئی دنیا تے ہم شیر وکا مینو علی ورگا زمانے تے کوئی پیر وکھا مینو علی ورگا زمانے تے کوئی پیر وکھا